अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, AWC एग्री के साथ मैं हूँ मोहम्मद इमरान जाफ़िर। नाज़रीन, गंदम की फसल इख्तिताम की जानिब और नई फसल की काश्त की प्लानिंग साथ साथ शुरू हो चुकी और इस वक्त धान की काश्त का सिलसिला जो है वो ज़्यादातर जैसे कि रिवाज पा रहा है और हमारा काश्तकार इस वक्त चावल की काश्त के लिए ज़हनी तौर पर तैयार हो रहा है। तो इसी हवाले से हमारे बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट्स में हमें कहा कि चावल की काश्त के हवाले से जो है प्रोग्राम किया जाए, तो हमने एक मरतबा फिर ज़हमत दी अपने स्टूडियो में ज़रई माहिर मोहम्मद अली साहब को। अस्सलाम वालेकुम जनाब। ठीक हैं, आप खैरियत से हैं? आपको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। मोहम्मद अली साहब, ये बताइएगा कि जो चावल की काश्त का अब सिलसिला शुरू होने जा रहा है, तो उसमें आप हमारे काश्तकारों को क्या तजावीज़ देंगे, क्या तरीक़ाकार इख्तियार करना चाहिए कि उसकी फ़सल पे लागत कम आए ताकि उसका मुनाफा ज़्यादा से ज़्यादा महफूज हो सके? जी, बहुत शुक्रिया इमरान जाफ़र साहब आपका। देखिए, इसमें हम जो हमारे मुल्क की सूरत हाल चल रही है और हमारे सरकारी जो हमारे इदारे हैं उनका किरदार उनका किरदार हमारे सामने है, सियासी सूरत हाल हमारे सामने है। तो मतलब कि हमारे फार्मर्स या ग्रोअर्स ने जितनी भी जंग लड़नी है उसने अपने जोर बाजू पे लड़नी है जी। उसने उसको किसी पे भरोसा नहीं करना चाहिए। अब दूसरे देखिए, दुनिया में कहते हैं कि रिवाज पा रहा है धान को बेड पे काश्त करने का जी। दुनिया भर में, पाकिस्तान में हमारे कहते हैं कि डॉक्टर आसिफ शरीफ साहब है जिन्होंने मतलब कि इस सिस्टम को पाकिस्तान में पिकनिक के नाम से पायदार कुदरती निज़ाम काश्तकारी के नाम से इंट्रोड्यूस कराया। इसमें ये समझें कि आपके 70% अखराजात धान के कम हो जाते हैं। अच्छा, धान के 70% अखराजात कम हो जाते हैं? ये नहीं, हर फसल में तकरीबन वो कहते हैं। और कहते हैं कि वो उनका कॉन्सेप्ट तो ये है कि धान है, कमाद है, ये पानी की ज़्यादा पानी वाली फसलें नहीं हैं। इनको पानी भी उतना ही चाहिए जितना आम फसलों को चाहिए होता है। अच्छा, जबकि हमारे यहाँ तो कॉन्सेप्ट यही है कि धान की फसल और कमाद की फसल होती ही पानी में है। तो ये सूरत देखो ना, ज़्यादा पानी की वजह से ह्यूमिडिटी बढ़ जाती है और डिजीज़ का अटैक ज़्यादा होता है। अच्छा। तो अब उन्होंने बेड सिस्टम पे कहते हैं उनको फोकस किया और पूरी उन्होंने इसकी टेक्नोलॉजी दी है और वीडियो मौजूद है। ये पिकनिक पे धान की काश्त, अब अगर आप यूट्यूब पे लिखेंगे तो आपको बहुत सारी वीडियोस आपको मिल जाएंगी। तो इसमें जो कुछ फार्मर तो अभी तक डर रहे हैं इस सिस्टम पे आते हुए। देखिए, अगर वो मतलब हालात के मुताबिक अपने आपको नहीं ढालेंगे तो वो फिर कहते हैं हालात के रहमो करम पे होंगे। और इस तरह कहते हैं कि आने वाले जो मतलब IMF के हमारे मुल्क हुकूमत से मायदे हो रहे हैं, बिजली बढ़ाने के लिए मुतालबा आ रहा है, टैक्स का सिस्टम मतलब इंट्रोड्यूस कराना जाने की कोशिश की जा रही है, किसान कम्युनिटी पर टैक्स लगने जा रहा है और बहुत सारे फिर कहते हैं हमारे इसके जो पेट्रोल है उसके अखराजात बढ़ने के हमारे बढ़ते जा रहे हैं। इस सूरत के हालत के अंदर मतलब है कि हमारे लिए खुद ये समझदारी यही है हमारी कि हम अपना तरीके काश्तकारी को बदलें। अगर नहीं बदलेंगे मतलब कि फिर वो फिशिंग को किसी से ना कीजिएगा। हम तो मतलब कि जो हम कोशिश कर रहे हैं, हम मुख्तलिफ चैनल के ज़रिए लोगों में अवेयरनेस उजागर करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसका तरीक़ाकार यही है कि आप अपनी रिवायती कार को कुछ कर लें और कुछ हिस्सा जो है जो सिस्टम इसका धान को बेड पे काश्त करने का, उस हिस्सा आप इब्तिदाई तौर पर 4 कनाल पे ले लें, 1 एकड़ पे ले लें, उसको करके देख लें ताकि उसकी जो पेचीदगियाँ हैं, जो इसकी कहते हैं कि फसल को हैंडल करने के जो मराहिल हैं, वो आप उससे अच्छी तरह नंबर आदमा हो जाएं, उसको देख लें, उसमें जो कमी रहती है अगली मरतबा उनको ना दोहराएं और जो अगली मरतबा जब आप इसमें कामयाब हो जाएं तो इसको अगले लार्ज स्केल के ऊपर इसको इम्प्लीमेंट कर लें ताकि आप यानी कि किसान को जो खदशात हैं नया तरीक़ाकार अडाप्ट करने की वजह से, वो अगर वो कुछ हिस्से पे काश्त कर लेगा तो वो खदशात उसके दूर हो सकते हैं। बिल्कुल हो सकते हैं। सही। अच्छा, इसमें देखें ना कि बेड में देखें ना इसका सिस्टम बिल्कुल सिंपल सा है। अब बेड में कहते हैं कि धान को बेड पे काश्त करना, लोग बाज़ को कहते हैं धान बेड पे कैसे काश्त हो सकता है, गंदम बेड पे कैसे काश्त हो सकती है। हमने बेड पे गंदम काश्त की अल्हम्दुलिल्लाह, हमें बड़े अच्छे से रिजल्ट मिले हैं। और ये कि धान भी हमारे कई दोस्तों ने काश्त किया लास्ट ईयर, उसके रिजल्ट बड़े अच्छे मिले। फर्स्ट पैदावार में कोई खर्चा नहीं आता। उल्टा जो पानी के अखराजात जो आपको पड़ते हैं, जो हम फ्लैट लैंड पे करते हैं, वो उसके कहते हैं कि 60-70% अखराजात कम हो जाते हैं इसके आपके। सही। देखिए, आपने बेड बनाने का तरीका अगर मैं मुख्तसर बताता चलूँ आपको, सबसे पहले आपने ज़मीन के अंदर आपने चीज़र हल चलाना है। चीज़र हल चलाने के बाद लेज़र लेवल करना है। लेज़र लेवल करने के बाद आपने वतर की हालत में जब ज़मीन वतर में आ जाए आपने बेड बनाना है। और जो पनीरी आपने 25 दिन पहले आपने लगाई है, उस पनीरी को आपने उधर बेड पे शिफ्ट कर दें। उसकी नमी की हालत में, वतर की हालत में वो आपने उस बेड में शिफ्ट कर दें, फिर पानी आप लगा देंगे। जैसे ही वो फसल मतलब कि नमी रूट्स पकड़ेंगे तो आपकी वो ट्रिलिंग जो है निस्बतन आप देखेंगे उसकी ट्रिलिंग जो फ्लैट लैंड में पनीरी शिफ्ट होती है उसकी ट्रिलिंग में ज़मीन आसमान का फ़र्क नज़र आएगा, उसकी ट्रिलिंग
زیادہ اچھی ہوگی، اور فصل کہتے ہیں کہ یہ جو ہے آپ کی ٹریڈنگ اچھا ہونے کے ساتھ آپ کا سیٹا اچھا بنے گا. کھادوں کی ضرورت جو ہے آپ کی تقریباً 50-60% تک کم ہو جائیں گی شروع میں. اچھا، یعنی کھادوں کی ضرورت بھی آپ کی کم ہو جائے گی. کم ہو جائیں گے، اور اس کی وجہ سے آپ کے ڈیزیز اٹیک بھی کم آئیں گے، سوائل بورن ڈیزیز بھی کم آئیں گے. اس کی ریزن یہ ہے کہ زمین بھربھری رہے گی، اور کہتے ہیں کہ جو اس کی بیکٹیریل جو پروپوگیشن ہے، بیکٹیریا کی جو آپ کی کہتے ہیں کہ افزائش کا عمل ہے وہ تیز ہو جائے گا. صحیح. کیونکہ زمین کیونکہ ٹیمپریچر معتدل رہے گا، اس کا ٹیمپریچر معتدل رہنے کی وجہ سے جو ہمارے بینیفیشل جو ہمارے بیکٹیریا ہیں ان کی جو پروپوگیشن ہوگی وہ فصل کو دور دور سے خوراک لا کے فصل کو دیں گی، اور وہ جو ہے جو ہمارے ہارمفل بیکٹیریا ہیں ان کا آپس میں جنگ شروع ہو جائے گی. وہ آپس میں جب جیتنا کہتے ہیں حق نہیں جیتنا ہوتا ہے، بینیفیشل بیکٹیریا کیونکہ اس پہ حاوی ہو جائیں گے. وہ جو زمین کے اندر جو سسٹینیبل فارم کے اندر جو ہمارے منرلز جو کھادیں پڑی ہوئی ہیں ان بیکٹیریا کی بدولت، بایوٹو کی بدولت جو ہے بایوٹو کی بدولت، تو وہ اویلیبل فارم میں منتقل ہونا شروع ہو جائیں گے. فصلوں کو آٹومیٹک وہ زمین سے خوراک ملنا شروع ہو جائے گی، جس کی وجہ سے وہ آپ کے دیگر اخراجات بھی جو ہے آپ کے وہ مطلب ہے کہ منیمائز ہو جائیں گے، اور آپ کو ایک شاندار فصل ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو حاصل ہوگی. اچھا محمد علی صاحب، یہ بتائیے گا کہ ہمارے ملک میں ایک بڑا المیہ یہ بھی ہے کہ کھادوں کی بر وقت دستیابی اور درست قیمت پر دستیابی یہ تقریباً بہت مشکل ہے. تو ہمارے کسان کو کھادوں کی مد میں بہت سارا جو ہے نا اپنا پیسہ باؤنڈ کرنا پڑتا ہے، اور بر وقت بھی دستیاب نہیں ہو پاتے ہیں، جس سے اس کی فصل پہ اثرات ہوتے ہیں. تو کوئی ایسا طریقہ کار ہے کہ اگر اس سرکل سے بھی کسان نکل سکے؟ دیکھو یہ جو پائیدار قدرتی نظام کاشتکاری کا جو سسٹم ہے نا، یہ کھادوں کو تو مائنس کر دیتا ہے یہ. اچھا. لیکن کچھ عرصے بعد صحیح. شروع میں آپ نے سمارٹ اپلیکیشن کی طرف جانا ہے. سمارٹ اپلیکیشن آپ فرٹیلائزر کریں گے، اور سمارٹ اپلیکیشن اگر آپ کو مطلب کہ پیسٹ کا شدت سے اٹیک آ گیا تو اس صورت میں کریں گے. ادروائز آپ نے فصل کو سمارٹ اپلیکیشن سے آپ کیا مراد لے رہے ہیں؟ جب ضرورت ہو، ضرورت ہو، اور پانی کی ضرورت بھی تب ہو کہ اس میں پانی ہم دھان میں تو ہم پانی ہفتے میں 2 مرتبہ لگاتے ہیں. اس میں پانی مطلب ہے کہ آپ کی جو اگر بیڈ پہ اگر کاشت آپ نے کی تو پانی آپ کو آپ کا یہ 15 دن کے وقفے میں بھی جا سکتا ہے. اگر زمین کی سوائل کنڈیشن اگر اچھی ہو جائے، واٹر ہولڈنگ کیپیسٹی اس کی اگر بڑھ جائے تو اریگیشن گیپ دیکھیں کتنا بڑھ جائے گا آپ کا. تو اس کی وجہ سے یہ کہتے ہیں کہ آپ کو جو ہے نا یہ اریگیشن گیپ بڑھنے کی وجہ سے آپ کا جو پانی کے جو اخراجات بھی کم ہو جائیں گے. اور پانی کہتے ہیں کہ جب اخراجات کم ہوں گے تو کیونکہ پانی کی ذاتی وجہ سے بھی بیماریاں زیادہ آتی ہیں. کہا جاتا ہے نا کہ جب بارش سے زیادہ ہو جائے پانی کو زمین سے نکالیں. اب مطلب جب بیڈ پہ آپ کا دھان کاشت ہوا ہوگا تو پانی صرف فروز کے اندر آ جائے گا. فروز میں جب کیونکہ وہ آلریڈی پانی اس کو صرف لمیٹڈ لگ رہا ہے، اور سمارٹ اپلیکیشن ہم اس کی کر رہے ہیں، اس کی آپاشی کر رہے ہیں، سمارٹ آپاشی کر رہے ہیں، تو زمین مطلب کہ اتنی زیادہ کہتے ہیں کہ وہ مطلب کہ وہ سیراب نہیں ہو سکی ہوگی، جس سے اس کو پانی کو سیراب کرنے کی جو گنجائش ہے، آبزرو کرنے کی گنجائش ہے، اس کی بڑھی جائے گی، اس کی موجود ہوگی. اس سے پانی کو وہ جلدی آبزرو کر لے گی، اور وہ اس کی نتیجہ یہ ہوگا وہ فصل خوشحال رہے گی. اور کیونکہ پانی جتنا ایک فارمولا یہ بھی ہے کہ خشکی جو ہے پانی خشکی کی طرف جاتا ہوتا ہے، اور جو پودے کی جو روٹس ہیں وہ پانی کی طرف ٹریول کرتی ہیں. تو ایک فطرت کا ایک نظام ہے. تو یہ سسٹم، اسی سسٹم کے تحت یہ آپ کی فصلیں آپ کاشت کریں گے تو فصل کو جو کیونکہ اگر پانی کم ہوگا تو وہ جان ماریں گی اور مطلب ہل جل کریں گے، وہ پانی کی طرف آئیں گے. جڑیں لمبی ہونے کی وجہ سے نیوٹریشن جو ہے کہتے ہیں انٹیک ہے وہ بڑھ جائے گی. آپ کی فصل پودے جو ہے نا خوراک زیادہ لیں گے، امیونٹی سسٹم اس کا زیادہ بڑھ جائے گا، اس وجہ سے پیسٹ بھی کم آئے گا، اور وہ صحت مند ہوگا، تنا صحت مند ہوگا، سیٹا صحت مند بنے گا، فصل انشاءاللہ تعالیٰ اس کی اچھی ہوگی. بہت شکریہ. محمد علی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور انہوں نے خاص طور پر مشورہ یہ دیا ہمارے کاشتکار بھائیوں کو کہ آپ اپنے روایتی طریقہ کاشت کے مطابق گندم کے بعد اگر آپ چاول کی کاشت کا ارادہ رکھتے ہیں تو آپ روایتی طریقہ کار کے ساتھ ساتھ غیر روایتی طریقہ کار یا جدید طریقہ کار کو بھی اپنائیں. اپنی آراء سے کمنٹس میں ضرور آگاہ کیجیے، اور جو سوالات آپ کے ذہن میں ہوں وہ بھی ضرور پوچھیے. اپنے میزبان محمد عمران جعفر کو زرعی ماہر محمد علی صاحب کے ساتھ دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.